बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स में आप सबको खुशामदीद। एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज अगेन हम बात करेंगे सानेहा मुरीद के, टीएलपी, मरीम नवाज़ की हुकूमत। इसके अलावा जो उन्होंने एक और कदम उठाया हुआ है जो काबिल तारीफ़ है, लेकिन उसका ने जो रकम मुख्तस किया वो बहुत तोड़ा है कि 10,000 रुपये हम इमाम मस्जिद को देंगे। और उन्होंने जो मस्जिद की तादाद बताई है, पंजाब में 65,000 मस्जिद हैं। अगर इंडिविजुअली आप इसको देख ले तो ये रकम बहुत थोड़ी बनती है। एक इमाम मस्जिद का 10,000 रुपये पे क्या गुजारा हो जाएगा। लेकिन समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग, वो वाला फार्मूला अगर अप्लाई करे तो गलत नहीं होगा। सबसे पहले बढ़ते हैं कि मरीम नवाज़ ने जो उस दिन कहा था कि जो खुदा न खास्ता 600 अफराद जहाँ बहक हुए हैं तो उनकी लाशें कहाँ हैं, वो उसके बारे में आपको तफसील देंगे। और जो मस्जिद और मदारिस को उन्होंने अपने कंट्रोल में लिया हुआ है, क्या वो नैरेटिव कंट्रोल करना चाह रही है? क्या जो टीएलपी की जो एक मजहबी नज़रिया है या उनके अकायद हैं उनको कंट्रोल करना चाह रही है? इस पर एक मज़मून छपा है और डॉन का एक एडिटोरियल है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फिर आखिर में आप हमें अपनी कीमती राय भी दें। हमारा कमेंट सेक्शन हाज़िर है तफ़सीलात शेयर करने से पहले। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनको सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं तफ़सीलात की जानब। उस दिन इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कमेटी में से ख़िताब करते हुए मरीम नवाज़ ने कहा था कि खुदा न खास्ता कि अगर 600 अफराद जाँ बहक हुए हैं तो उनकी लाशें कहाँ हैं। यहाँ पे सवाल ये उठता है कि अभी तक आपने इस पे इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट की। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। क्या तहकीकात अभी मुकम्मल हुई? क्या आपने तहकीकात की? और अगर की तो उसका रिपोर्ट पब्लिक के साथ क्यों नहीं शेयर किया? संडे वाले दिन मैंने व्लॉग में कहा था कि जो रिपोर्ट मैंने आपके साथ शेयर की थी उसमें कहा था कि 3 घंटे वक्फे से मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान ये फायरिंग हुई। और इसके नतीजे में जो ज़ख्मियों की तादाद है, जहाँ बहक अफराद की तादाद है, वो बहुत तोड़े हैं। तो मैंने आपको उसी दिन से कहा था कि इसकी शफ़ाफ़ तहकीकात होनी चाहिए। यहाँ पर सवाल उठाने से पहले अगर उस कमेटी के सामने मरीम नवाज़ कहती कि हमने ये इन्वेस्टिगेशन की है और इन्वेस्टिगेशन के थ्रू हमें ये पता चला है कि लाशें नहीं हैं, और अगर हैं, अगर लोग जहाँ बहक हुए हैं तो उनकी लाशें किधर हैं। इसके अलावा इन्होंने एक और बात की। उसने कहा था कि इनके पास असलहा कहाँ से आया। मरीम नवाज़ ने कहा कि तस्वीर और वीडियोज़ को इनके दफातर से मिलने वाले असलहा आ रही है, बताया जाए कि मुजाहिरीन के पास असलहा कहाँ से आया। अगेन ये वो वाली बात है कि ये आप मीडिया के सामने बात ना करें, आप कमेटी में लोगों से ना पूछें। जो मुतल्लिका हुकाम है उनको आप हुक्म दें, आप चीफ मिनिस्टर हैं, उनको कहें कि आप इसकी तहकीकात करें और मुझे रिपोर्ट दें कि उनके पास असलहा कहाँ से आया। पहले भी एक मुज़ाहिरा हो रहा था, एक प्रोटेस्ट में उन्होंने कहा था कि हमने असलहा पकड़ लिया और वो असलहे की तस्वीर है। तो अगेन इनको कमेटी के सामने इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी। उनका मज़ीद कहना था कि शरपसंद जमात से जला दो, मार दो के नारे सुने, पुलिस एहलकारों को गोलियाँ मारी गई, गाड़ियों को जला दिया गया, लेकिन फ़लस्तीन का नाम नहीं सुना। उलमाए कराम रहनुमाई करे कि इन लोगों को क्या नाम दिया जाए। एक और ख़बर आई जिसमें मरीम रज़ीब साहिबा ने ट्वीट किया कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने मुल्क की तारीख़ में पहली मरतबा पंजाब की 65,000 मसाजिद के इमाम के लिए वजीफ़ा मुकर्रर करने का फ़ैसला किया है। ये मुल्क में पहली मरतबा नहीं है। आप खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को देख सकते हैं। उन्होंने इससे पहले इस एक्ट को या इस अमल को खैबर पख्तूनख्वा में नाफिज़ किया है। पंजाब में आप कह सकते हैं कि पंजाब में ये पहली मरतबा हो रहा है। महल्ले में चंदा इकट्ठा करके मस्जिद को अदायगी गैर मुनासिब अमर है। हुकूमत पंजाब ज़रूरियात के लिए इमाम मस्जिद की माशी मुआवनत करेगी। इजलास में बताया गया कि मसाजिद की तामीर व मरम्मत के प्रोजेक्ट सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल हैं। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने मसाजिद की तामीर व मरम्मत के प्रोजेक्ट की जल्द तकमील के लिए इक़दामात की हिदायत की। ये उनका अहसन कदम है। इसके अलावा इन्होंने एक और कहा कि लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर कार्रवाई यकीनी बनाने की हिदायत की। ब्रीफिंग में बताया कि पंजाब भर की तमाम मस्जिद में नमाज जुम्मा और दीगर नमाज़ें बाजुमात अदा की जा रही है। मस्जिद अल्लाह ताला का घर है। मस्जिद का तकद्दुस बरकरार हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। शरपसंदी के लिए मसाजिद इस्तेमाल करने वालों की निशानदही हर पुरअमन शहरी का फ़र्ज़ है। ये चीज़ें उन्होंने जो की, ये एक एहसन कदम है। लेकिन इससे जो लोग अख़ज़ कर रहे हैं वो ये है कि जब आप इमाम मस्जिद को अब गवर्नमेंट की जानिब से अदा करेंगे तो क्या वो अपनी मज़हबी अकायद और उनके जो नज़रियात हैं
اس کو چھوڑ کر جو حکومت ان کو کہے گی وہ کریں گے؟ کیا یہ نیریٹو کنٹرول کرنے والی بات ہے؟ اس پر ڈان نے آج ایک مزیدار ایڈیٹوریل لکھا ہے، اور وہ ایڈیٹوریل کا اردو ترجمہ میں آپ کے ساتھ لفظ بلفظ شیئر کر رہا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں، یہ بات کئی دہائیوں سے ریاست کے لیے ایک چیلنج رہی ہے کہ وہ ممبر سے اٹھنے والے بیانیے کو کنٹرول یا منظم کریں۔ اکثر ایسا ہوا ہے کہ انتہا پسند مبلغین نے مسجد اور مدرسے کو نفرت انگیز تقریروں، فرقہ وارانہ خیالات کو فروغ اور ریاستی رٹ کو چیلنج کرنے کے لیے استعمال کیا۔ پاکستان کی تاریخ ایسے متعدد واقعات سے بری پڑی ہے جس میں انتہا پسند علماء نے ریاست کو للکارا، اور لال مسجد کا سانحہ اسی نوعیت کا شاید سب سے سنگین واقعہ تھا۔ حالیہ دنوں میں تحریک لبیک پاکستان کے تشدد پر مبنی رویے اور مسائل کڑے کرنے والے احتجاجوں کے نتیجے میں ریاست کو کارروائی کرنا پڑی، جس کے بعد اس جماعت کو پابندی عائد کر دی گئی۔ لیکن سوالات اس کے بعد بھی باقی رہیں کہ پنجاب میں ٹی ایل پی کے زیر انتظام 400 سے زائد مساجد اور مدارس کا کیا بنے گا۔ ابتدائی طور پر یہ اعلان کیا گیا کہ محکمہ اوقاف ان اداروں کو چلائے گا، لیکن بریلوی علماء کے دباؤ کے بعد، جنہیں خدشہ تھا کہ ریاست ان مساجد کو کنٹرول کسی مسلک کو نہ دے، پنجاب حکومت نے فیصلہ کیا کہ ان مساجد کا انتظام معتدل علماء کے ایک گروپ کے سپرد کیا جائے، جس کی قیادت مفتی منیب الرحمان کریں گے۔ پنجاب حکومت نے صوبے کے 65,000 مساجد کے خطبہ اور ائمہ کے لیے ماہانہ وظائف کا بھی اعلان کیا ہے۔ یہ اقدامات یہ سوال پیدا کرتے ہیں کہ ریاست کو مذہبی اداروں پر کتنا کنٹرول حاصل ہونا چاہیے، اور انفرادی مذہبی آزادی کے تحفظ کے لیے حد کہاں کھینچی جائے۔ دیگر مسلم ممالک مثلا سعودی عربیہ، ایران اور ترکیہ میں ریاست ائمہ کی تقرری اور نگرانی میں براہ راست مداخلت کرتی ہے، خصوصاً جمعے کے خطبات کی تیاری اور مواد کی جانچ میں۔ کیا پاکستان میں بھی اسی نوعیت کا ماڈل اپنایا جا سکتا ہے؟ ڈان نے کوشچن پوچھا ہے کہ دوسرے جو مسلم کنٹریز ہیں اس میں جو امام مسجد ہیں وہ خود جمعے کے خطبے پہ کیا بیان کرے گا، کیا بولے گا، اور جو اس کا کنٹیکس ہوگا، جو آؤٹ لائن ہوگا، وہ اس کی جانچ پڑتال کرتے ہیں۔ تو کیا پاکستان میں بھی اس طرح ہونے جا رہا ہے؟ پاکستان میں بھی ماضی میں مساجد کو منظم کرنے کی کوشش کی گئی۔ مثال کے طور پر 1960 کی دہائی میں ایسے قوانین بنائے گئے جن کے تحت مساجد کے لاؤڈ سپیکر کا استعمال صرف اذان اور جمعے کے خطبے تک محدود کیا گیا۔ بعد کے اشروں میں، خصوصاً جب ملک میں مذہبی انتہا پسندی میں اضافہ ہوا، تو ریاست نے نیشنل ایکشن پلان کے تحت مدارس کی رجسٹریشن اور نگرانی کا فیصلہ کیا۔ تاہم ٹی ایل پی کے ابھرنے اور فرقہ وارانہ گروہوں کے سرگرمیوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ مسائل اب بھی برقرار ہیں۔ یہ بات واضح ہے کہ مذہبی اداروں پر ریاستی نگرانی ضروری ہے، لیکن کچھ حدود کے ساتھ۔ مثلا ریاستی مداخلت کے دائرے کو واضح طور پر متعین کیا جائے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ریاست کس حد تک انٹرفیئر کر سکتی ہے، اور صرف ان مبلغین کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو طے شدہ ضابطوں کی خلاف ورزی کرے۔ اس میں خاص طور پر وہ خطیب شامل ہیں جو نفرت انگیز تقاریر کرتے ہیں، کسی مذہب، مسلک یا برادری کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں، یا ریاست کے خلاف بغاوت یا تشدد پر اکساتے ہیں۔ اس حوالے سے ریاست اکثر تاخیر سے کارروائی کرتی ہے جب نقصان ہو چکا ہوتا ہے۔ ان حدود سے ہٹ کر ریاست کو عبادات، بہت ہی امپورٹنٹ ہے، مذہبی رسومات یا ذاتی نظریات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ ڈان کا ایڈیٹوریل لکھتا ہے کہ ریاست کو کسی بھی بندے کی اس کی جو ذاتی نظریات ہیں، عقائد ہیں، عبادات ہیں، مذہبی رسومات ہیں، اس میں انٹرفیئرنس بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی ایسے ائمہ کو سزا دینی چاہیے جو کسی خاص موضوع پر ریاستی موقف سے ہٹ کر بات کریں، جب تک وہ تشدد یا نفرت کو فروغ نہیں دیتے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ مریم نواز صاحبہ نے جو سوالات پوچھے اتحاد بین المسلمین کمیٹی سے خطاب کے دوران، وہ سوالات ان سے نہیں پوچھنے چاہیے، اور جو ڈان نے ایڈیٹوریل ریز کیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے قوانین ان کو بنانے چاہیے، اور یہ واضح کرنا چاہیے کہ جو امام ہے جو خطبہ دے گا جمعے کے دن یا وہ تقریر کرے گا، کیا اس میں بھی انٹرفیئرنس کرنی چاہیے۔ ایک اور چیز، آپ کو انسان کی یا کسی بھی مذہبی پیشوا کی ذاتی عقیدہ اور اس کی جو مذہبی رسومات ہے اس میں مکمل طور پر آپ کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ یہ ڈان نے اس پہ بہت ہی واضح لکھا۔ میں نے سوچا کہ یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ آپ اپنے فیڈ بیکس لازمی دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویک لاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔